बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी, हम जो डिस्कस कर रहे हैं वो इमरान खान और तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जो ममनुआ फंडिंग से मुतल्लिक फ़ैसला आया है उसकी इम्प्लिकेशन से मुतल्लिक। जी, इमरान खान के लिए यूँ तो मुश्किलात बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं और इलेक्शन कमीशन के फ़ैसले से न सिर्फ इमरान खान की अपनी सियासत दाव पर लग गई है बल्कि ओवरऑल उसकी जो सियासी जमात है वो भी, उस पर भी पाबंदी लग सकती है। यानी कि ख़तरात बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। लेकिन हतमी फ़ैसला जो है वो शोकाज़ नोटिस के बाद होगा जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी किया गया है। तहरीक इंसाफ को एक मौका दिया गया है क्योंकि जो शोकाज़ नोटिस जारी किया गया है वो पॉलिटिकल पार्टीज़ आर्डर 2002 का जो रूल्स 6 है उसके तहत जारी किया गया है। और चूँकि ये भी कि इलेक्शन कमीशन जो है वो एक ऐसी बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है कि जो अपनी कार्रवाई को जो है वो तहकीकाती तौर के ऊपर आगे बढ़ाती है। तो इस वजह से उन्होंने 8 साल तक तहरीक इंसाफ की ममनुआ फंडिंग या जिसको और आम में लोग फॉरेन फंडिंग भी कह रहे हैं उससे मुतल्लिक 8 साल तक इस केस को समाते करती रही, सबूत इकट्ठे होते रहे। लेकिन जो आप समझ सकती है कि जो हतमी मरला आया वो हतमी मरला स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट थी जिसने तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात को जो है वो बढ़ावा दिया। अब स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जो रिपोर्ट है वो ख़ुद तहरीक इंसाफ के अपने दौर में आई और इवन के वो जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का जो सदर है या प्रेसिडेंट है वो ख़ुद तहरीक इंसाफ का लगाया हुआ था। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने रिपोर्ट मांगी थी कि हमें बताया जाए कि तहरीक इंसाफ से रिलेटेड कितने अकाउंट्स जो है वो मुख्तलिफ बैंकों के अंदर ओपन हैं या वर्किंग कंडीशन में हैं। और तो यूँ स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने तमाम पाकिस्तान के बैंकों से डाटा इकट्ठा करके तकरीबन 13 अकाउंट जो हैं वो फॉरवर्ड किए इलेक्शन कमीशन को। और इलेक्शन कमीशन के पास जो इमरान खान ने तहरीक इंसाफ ने अपना रिकॉर्ड जमा कराया हुआ था, जो सर्टिफिकेट्स और बयान हल्फी दिए हुए थे उसमें उन 13 अकाउंट्स का जिक्र नहीं था। तो जिस वजह से इमरान खान के ख़िलाफ़ मुश्किलात जो है वो बढ़ गई। और यूँ इमरान खान और तहरीक इंसाफ ने अगरचे कोशिश की कि सिर्फ सिंगल आउट ना किया जाए तहरीक इंसाफ को, दीगर पॉलिटिकल पार्टीज़ के ख़िलाफ़ भी जो है इस हवाले से उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई की जाए। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने हाई कोर्ट के अंदर ये मुद्दा इख्तियार किया था कि दीगर पार्टियों के ख़िलाफ़ अभी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का रिपोर्ट नहीं आया लेकिन ये पुराना केस है तो हमें इसको इजाज़त दी जाए फ़ैसला करने की। और बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ के ख़िलाफ़ भी कार्रवाई होगी अगर उनके भी फेक अकाउंट निकले, उनके भी अगर इसी तरीके से अकाउंट छुपाए या ऑडिट रिपोर्ट्स में कोई हेरा फेरी हुई तो अदालत जो है जो इलेक्शन कमीशन है वो उस हवाले से मुनासिब और शफाफाना और मुनसिफाना तौर के ऊपर अपनी कार्रवाई को आगे बढ़ाएगा। और यूँ 8 साल तक ये केस चलता चलता मुख्तलिफ अदालतों से होता हुआ कल इसका हतमी फ़ैसला आया और इलेक्शन कमीशन ने वाज़े तौर के ऊपर ये चीज़ आवाम को बतलाई कि तकरीबन 300 से ज़्यादा गैर मुल्की कंपनियों से इमरान खान को फ़ंड्स हासिल हुए और गैर मुल्की शहरियों से इमरान खान को फ़ंड्स मिले और वो सारे फ़ंड जो हैं वो ममनुआ हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ आर्डर 2002 के ख़िलाफ़ हैं। तो इसी वजह से अब जो इमरान खान ने बयान हल्फी भी जमा कराया, जो सर्टिफिकेट भी जमा कराया, वो सारे के सारे जो है गैर यानी कि झूठे करार दे दिए गए हैं। अब मैं आपको एक सिंपल बात बताता हूँ। पहले हम आते हैं कि झूठा बयान हल्फी या झूठा सर्टिफिकेट देने का जो नतीजा है, जो उसकी इम्प्लिकेशंस है, जो उसका रिज़ल्ट है वो कैसे और कहाँ तक उसका असर ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के लिए हो सकता है। अजीब आपको याद हो कि हमेशा हमने देखा कि अरकान पार्लियामेंटेरियन, रुकन कौमी असम्बली, रुकन सूबाई असम्बली या सेनेटर कोई भी हो, इन के लिए जो है इनके ऊपर हमेशा आर्टिकल 62(1)(f) का हमेशा तलवार लटकता है। अगर इवन कि हमने ये भी देखा कि बिजली के बिल जो हैं वो सबमिट ना कराने के ऊपर भी, उसका रिकॉर्ड सबमिट ना कराने के ऊपर भी यहाँ पे अरकान कौमी असम्बली जो है वो नाअहल हुए, बैंक अकाउंट छुपाने पर नाअहल हुए। और फिर रिसेंटली हम केस पे आ जाते हैं, जो सबसे बड़ा केस आपने देखा फैसल वाडा ने अपनी शहरियत तर्क कर दी थी। ये तो हकीकत है ना कि फैसल वाडा ने अपनी अमेरिका की शहरियत तर्क कर दी थी, लेकिन जो उसने बयान हल्फी जमा कराया हुआ था वो झूठ था। वो कैसे झूठ था या झूठा था कि उसने शहरियत बाद में तर्क की लेकिन बयान हल्फी पहले दे दिया था
کہ میں نے جو ہے وہ اپنی شہریت ترک کر دی ہے، محض اس نقطے کے اوپر وہ تاحیات نااہل ہوا ہے۔ تو اب عمران خان کی جانب سے یا تحریک انصاف کی جانب سے مسلسل 5 سے 4 سال کے جو ایفیڈیوٹ جمع کرائے گئے ہیں وہ سارے کے سارے جھوٹے ہیں۔ تو جب فیصل واڈا نااہل ہو سکتا ہے، باقی اراکین قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی محض چھوٹے چھوٹے جو چیزیں ہیں ان کے اوپر نااہل ہو سکتے ہیں، تو یہ تو ایک بہت بڑا معاملہ ہے جھوٹے بیان حلفی کا، جھوٹے سرٹیفکیٹ کا۔ تو یوں عمران خان تو تا حیات نااہل ہو سکتے ہیں۔ لیکن اس سے بڑھ کے ایک اور چیز ہے کہ فارم فنڈنگ تو ثابت ہو گئی ہے، خود جو تحریک انصاف کی ایک سیاسی ساکھ ہے اس کے لیے بہت زیادہ خطرہ پیدا ہو گیا ہے کہ تحریک انصاف کے اوپر جو ہے وہ پابندی لگ سکتی ہے۔ اگر آئین اور قانون کی روشنی میں دیکھا جائے تو اس پہ پابندی لگتی ہے، اور اب لگے نہ لگے یہاں پہ ہم نے منصفوں کو بھی دیکھا، انصاف کرنے والے ججز کو بھی دیکھا، اور باقی چیزیں بھی کہ یہاں پہ کس طریقے سے انصاف کو مینوپولیٹ کیا جاتا ہے، انصاف کے نام کے اوپر انصاف کا قتل ہوتا ہے۔ یہ تو ایک حقیقت ہے، آپ سب لوگ ان چیزوں سے واقف ہیں۔ لیکن اگر آئین اور قانون اپنا راستہ خود بنائے اور رکاوٹیں نہ ڈالی جائے، کوئی بیرونی دباؤ نہ ہو، تو تحریک انصاف جو ہے اس پہ پابندی لگ سکتی ہے۔ صرف پابندی نہیں بلکہ اس کے پھر جب پابندی لگی تو تمام اس کے جو ممبران اسمبلی ہیں، چاہے وہ صوبائی ہوں چاہے وہ قومی ہوں، وہ بھی ختم ہو جائیں گے، اور یوں بہت زیادہ سیریس نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے تحریک انصاف کو۔ لیکن اب اس میں دیکھنا یہ ہے کہ حکومت کیا کرتی ہے۔ اب حکومت کی جانب سے خبر یہ آ رہی ہے کہ آج پی ڈی ایم کا اجلاس بھی ہوا، یہ خبر آ رہی ہے کہ حکومت عمران خان کی نااہلی کے لیے جو ہے وہ سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس وجہ سے کوئی ریفرنس دائر کیا جائے گا اور یہ بھی کوشش کی جائے گی کہ فل کورٹ بنایا جائے، کیونکہ جو پی ڈی ایم ہے وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر شاید کچھ ایسے ججز ہیں جو تحریک انصاف کے ہم خیال جج ہیں، اور ان کی موجودگی میں وہ جو ہے تحریک انصاف کو یا عمران خان کو فیور دینے کی ہر ممکن کوشش کر سکتی ہیں۔ جیسا کہ پنجاب کے اندر جو کرائسس پیدا ہوا تھا پرویز الہی اور حمزہ شہباز کی ووٹنگ اور وزارت اعلیٰ سے متعلق، اس میں ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ نے سماعت کی اور پورا کا پورا کانسٹیٹیوشن اور آئینی چینج کر کے انہوں نے پرویز الہی کو جو ہے وہ وہاں پہ بطور وزیر اعلیٰ بٹھا دیا، اور اس پر پی ڈی ایم اور دیگر جو پولیٹیکل پارٹیز تھیں وہ سپریم کورٹ سے محض اس نقطے کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے بائیکاٹ کر دیا کہ سپریم کورٹ کو جو ہے اس پہ لارجر بینچ بنانا چاہیے، اور انہوں نے میں سے یہی کہا کہ ہمیں اس بینچ پہ اعتبار نہیں ہے۔ لیکن اس کے باوجود اس بینچ نے اپنی سماعت آگے بڑھائی، اور پھر اسی وجہ سے پی ڈی ایم بائیکاٹ کر گئی۔ اب پی ڈی ایم جو ہے وہ سپریم کورٹ سے دوبارہ رجوع کرنے کا فیصلہ کر رہی ہے یا حکومت کر رہی ہے، تو اس حوالے سے ان کی خدشات ابھی تک وہی ہیں، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ وہ سپریم کورٹ کا جو فل کورٹ بینچ ہے وہ اس معاملے پر جو ہے وہ سماعت کرے۔ اب فل کورٹ بینچ حقیقت میں آپ کو بتاتا ہوں، فل کورٹ بینچ اس وقت بنانا شاید ممکن نہیں رہا، اور ویسے تو چیف جسٹس نے کل ایک مراد علی شاہ کی دوہری شریعت کی بنیاد پر نااہلی نظرثانی کیس میں انہوں نے کہا، واضح طور کے اوپر کہا تھا کہ فل کورٹ بینچ جو ہے یا لارجر بینچ جو ہے وہ اب تحریک کا حصہ بن گیا ہے۔ تو یوں دیکھتے ہیں کہ حکومت جاتی ہے تو اس کو کیا ریلیف ملتا ہے یا ملتا ہے نہیں ملتا، یا وہ سارا ریلیف پھر عمران خان کے حصے میں چلا جاتا ہے، یہ تو وقت ثابت کرے گا، آئین اور قانون کی تشریح ثابت کرے گی۔ لیکن ایک بات جو طے ہو چکی ہے وہ بات یہی ہے کہ ستمبر سے پہلے سپریم کورٹ کے اندر فل کورٹ بینچ بنانا ہمیں ممکن نظر نہیں آتا، کیونکہ اس وقت سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں وہ چھٹیوں پہ ہیں، ٹھیک ہے، تو اسی وجہ یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ تاہم عمران خان کے لیے اور خود تحریک انصاف کے لیے مسائل جو ہیں وہ اب روز بروز بڑھنا شروع ہو جائیں گے، ان کے اوپر دباؤ بہت زیادہ آ جائے گا، ان کی پارٹی کی ساکھ، پارٹی کا مستقبل جو ہے وہ داؤ پہ لگ چکا ہے، خود عمران خان کا مستقبل جو ہے وہ داؤ پہ لگ چکا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ ان سارے کرائسس سے کیسے نکلتے ہیں، نکل بھی پاتے ہیں یا پھر انہی کرائسس کی نظر ان کی سیاست ہو جاتی ہے۔ بہرحال یہ وقت بتائے گا۔ آپ بھی اس حوالے سے چیزوں کے اوپر نظر رکھیں، ہماری بھی نظر ہے، کوئی بھی چیز ہوگی تو ہم آپ کو ضرور اپڈیٹ کریں گے۔ بہرحال جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، انشاءاللہ پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔